बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा पहला पारा और आयत नंबर स्टार्ट होने जा रही है 92। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति थुम्मा इत्तख़ज़तुमुल इज्ला मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून। और तुम्हारे पास मूसा कैसी कैसी रोशन निशानियों के साथ आया, फिर भी तुम ऐसे जालिम थे कि उसकी पीठ मोड़ते ही बछड़े को माबूद बना बैठे। फिर जरा उस मीसाक को याद करो जो तूर को तुम्हारे ऊपर उठाकर तुमसे लिया गया था। हमने ताकीद की थी कि जो हदायत हम तुम्हें दे रहे हैं इनकी सख्ती के साथ पाबंदी करो और कान लगा कर सुनो, यानी गौर से सुनो बात को, क्योंकि पहली स्टेज जो है ना इल्म हासिल करने की, वो सुनना ही होता है। गौर से सुनेंगे तो बात दिल में असर करेगी। तुम्हारे असलाफ ने यही कहा था, क्या कालू समिअना व असैना, उन्होंने कहा था हमने सुना और हमने नाफरमानी की। आप देखिए कौन कौन अहद ले रहा है इनसे। अल्लाह ने कहा हमने तुमसे अहद, डायरेक्ट अहद ले रहा है अल्लाह ताला। और इनका हाल क्या है कि ये क्या कह रहे हैं आगे से, इतनी इनकी जसारत कि हमने सुना और हमने, ये समीना व असैना को अंडरलाइन कीजिए, क्योंकि मुसहाबा किराम का क्या तर्ज अमल था, समीना व अताना, हमने सुना और हमने पैरवी कबूल की। और यहाँ पे उल्टी गंगा बह रही है। और इनकी बातिल परस्ती का हाल ये था कि इनके दिलों में बछड़ा ही बसा हुआ था। यानी देखें कि बछड़ा बसा हुआ क्यों अल्लाह ताला ने बात की है कि हमने भी अपने दिलों को टटोलना है कि कहीं कोई बछड़ा ऐसा तो नहीं जो हमारे दिल में भी बसा हुआ है, जो हमें सही अमल करने से रोकता है, रुकावट है हमारे हमारे और हमारे रब के दरमियान में। कहो अगर तुम मोमिन हो तो ये अजीब ईमान है जो तुम्हें ऐसी बुरी हरकत का हुक्म देता है। तो ईमान के दावेदार है, मगर सिर्फ क्या दावा करें कि हम सिर्फ उस चीज पर ईमान लाएंगे जो हमारी किताब पर मौजूद है। तो अल्लाह ताला ने, आप देखें कि किस तरह से आर्ग्यूमेंट बिल्ड किया है इन्हीं को लाजवाब करने के लिए, कि ठीक है तुम अपनी किताब पर ही ईमान लाने वाले बन जाओ, तो मुझे ये तो बताओ कि वो बनी इसराइल के ही पैगंबर थे ना जिनको तुम कत्ल करते रहे थे। मूसा अलैहिस्सलाम के साथ तुम इतनी एफिलिएशन का हक जताते हो। वो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ तुमने किया था ना कि जब वो तूर पे गए थे तो तुमने बछड़े को पीछे से माबूद बना लिया था। और वो तुम ही थे ना जिन्होंने, तुमसे तौरात का अहद लिया गया था ना कि तौरात पर अमल करो, उस वक्त तुमसे कुरान का अहद तो नहीं लिया गया था। और तुमने क्या कहा था, समीअना व अतैना, हमने सुना और इनकार किया। कुल इन कानत लकुम उद्दारुल आखिरती इंदल्लाहि खालिसतम मिन दूनिन नासी फतमन्नउल मौत। अब ये उनकी वो जो अमानी की हमने बात पढ़ी ना, उसकी कुछ मजीद मिसालें आ रही हैं। इनसे कहो अगर वाकई अल्लाह के नजदीक आखिरत का घर तमाम इंसानों को छोड़कर सिर्फ तुम्हारे लिए मखसूस है, तब तो तुम्हें चाहिए कि मौत की तमन्ना करो। अगर तुम अपने इस ख्याल में सच्चे हो तो इनका ये अकीदा, इनकी ये अमानी थी, यानी विशफुल थिंकिंग थी कि आखिरत का घर सिर्फ इनके लिए, जन्नत सिर्फ यहूदियों के लिए मुख्तस है। तो अल्लाह ताला ने कहा जो खूबसूरत रेजिडेंशियल गार्डन्स जन्नत में तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, उन तक पहुंचने का तो एक ही दरवाजा है और वो दरवाजा है मौत का दरवाजा। तो तुम्हें तो फिर मौत की तमन्ना करनी चाहिए ना। यकीन जानो ये कभी उसकी तमन्ना नहीं करेंगे, इसलिए कि अपने हाथों जो कुछ कमा कर उन्होंने वहां भेजा है उसका इक्तजा यही है कि वहां जाने की तमन्ना ना करें। अल्लाह इन जालिमों के हाल से खूब वाकिफ है। तुम उन्हें सबसे बढ़कर जीने का हरीस पाओगे, हत्ता कि इस मामले में वो मुशरिकों से भी बड़े हुए हैं। यानी मुशरिक जो अहले मक्का हैं, जो काफिर हैं, और ये अहले किताब हैं, अल्लाह पर ईमान लाते हैं, अल्लाह ताला ने इनको काफिरों के साथ जाके मिलाया। ये उन जैसे हैं। इनमें से एक एक शख्स ये चाहता है कि किसी तरह 1000 बरस जिए, हालांकि लंबी उम्र बहरहाल उन्हें अजाब से दूर तो नहीं फेंक सकती। जैसे कुछ अमाल ये कर रहे हैं अल्लाह तो उन्हें देख ही रहा है। तो लंबी जिंदगी अगर अमाले सालिहा से खाली है तो फिर उसका कोई फायदा नहीं। तो आप देखें कि इनको अल्लाह ताला ने कहा ये मौत की तमन्ना नहीं करेंगे, इसलिए कि हर शख्स को अच्छी तरह से पता है कि वो आगे क्या कमाई करके भेज रहा है, क्या माल है जो वो कर रहा है और आगे जाके भेज रहा है, उसको किस चीज का सामना करना पड़ेगा आगे जाके। कुल मन कान आदु वल्ली जिब्रील फइन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बि बिइज़्निल्लाह। इनसे कहो जो कोई जिब्रील से अदावत रखता हो उसे मालूम होना चाहिए कि जिब्रील ने अल्लाह ही के इज़्न से ये कुरान तुम्हारे कल्ब पर नाजिल किया है। ये इन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके पूछा, हालांकि हर चीज जानते थे फिर भी कुरेदने की आदत थी कि आप पर वही कौन लेकर आता है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम। और जिब्रील अलैहिस्सलाम ही वो फरिश्ते हैं जो हर पैगंबर पर वही लाते थे, यही उनका ड्यूटी है। आगे से जवाब देते हैं कि नहीं वो तो हमारा दुश्मन है, वो तो हमारी बस्तियों पे अजाब लाता रहा। प्लस इनका एक ये भी गलत फहमी थी इनकी कि वो वही को गलती से बनी इस्माइल में ले गया है, हालांकि उसको बनी इसराइल में लानी चाहिए थी, इसलिए जिब्रील से इनकी अदावत। हाँ, मिकाईल अलैहिस्सलाम के बारे में ये बड़े अच्छे ख्याल रखते थे। तो अब अल्लाह ताला उसका क्या जवाब दे रहे हैं।
اسے معلوم ہونا چاہیے کہ جبریل نے اللہ ہی کے اذن سے یہ قرآن تمہارے قلب پر نازل کیا ہے، یعنی اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ نہیں لے کر آئے اس قرآن کو، اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام اگر یہ پیغام لے کر آئے ہیں تو اللہ نے ہی اسے نازل کیا ہے۔ مریم پلیز مائک میوٹ کیجیے اپنا۔ جو پہلے آئی ہوئی کتابوں کی تصدیق اور تائید کرتا ہے اور ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور کامیابی کی بشارت بن کر آیا ہے۔ اگر جبریل سے ان کی عداوت کا سبب یہی ہے تو کہہ دو جو اللہ اور اس کے رسولوں اور اس کے فرشتوں اور اس کے رسولوں اور جبریل اور میکائیل کے دشمن ہیں، اللہ ان کافروں کا دشمن ہے۔ کن کو کافر کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ بنی اسرائیل کو۔ لیکن انہوں نے اللہ کو تو نہیں جھٹلایا، اللہ پہ تو یہ ایمان رکھتے ہیں، یہ تو صرف جبریل علیہ السلام کا انکار کر رہے ہیں، تو پھر اللہ نے ان کو کافر کیوں کہا؟ دیکھیے انہوں نے اصل میں کیا کیا ہے۔ وہی کہاں سے آتی ہے؟ اللہ کی طرف سے۔ کس کے تھرو اللہ تعالیٰ وہی بھیجتا ہے زمین پر؟ فرشتے کے ذریعے۔ کس پر وہی آتی ہے؟ وہ پیغمبر جو زمین میں موجود ہے اس پر وہی آتی ہے۔ یہ پوری کیا بن گئی؟ چین بن جاتی ہے نا، ایک چین بن گئی۔ اب اس چین میں سے کسی ایک لوپ کا انکار کرنا، کسی ایک کڑی کا انکار کرنے کا مطلب ہے کہ پوری چین کو انہوں نے اس کا انکار کر دیا۔ اور ایمانیات کا بھی یہی حال ہے کہ جو 5 ایمانیات ہیں ان میں سے کسی ایک کا انکار بھی کلی طور پر پورے ایمان کا انکار ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ پھر ان کافروں کا دشمن ہے۔ ہم نے تمہاری طرف ایسی آیات نازل کی ہیں جو صاف صاف حق کا اظہار کرنے والی ہیں، ان کی پیروی سے صرف وہی لوگ انکار کرتے ہیں جو فاسق ہیں۔ کیا ہمیشہ ایسا ہی نہیں ہوتا رہا کہ جب انہوں نے کوئی عہد کیا تو ان میں سے ایک نہ ایک گروہ نے اسے ضرور ہی توڑ دیا، بلکہ ان میں سے اکثر ہی ایسی ہیں جو سچے دل سے ایمان ہی نہیں لاتے۔ اور جب ان کے پاس اللہ کی طرف سے کوئی رسول اس کتاب کی تصدیق اور تائید کرتا ہوا آیا جو ان کے ہاں پہلے سے موجود تھی، تو ان اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے کتاب اللہ کو اس طرح پس پش ڈال دیا گویا کہ وہ کچھ جانتے ہی نہیں تھے، یعنی علم آنے کے باوجود کتاب کو فالتو کی چیز سمجھ کر پھینک دیا۔ کہیں آج ہم بھی ایسا تو نہیں کر رہے؟ ہم قرآن کو کب کھولتے ہیں، کن مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ کبھی فال نکالنے کے لیے، کبھی استخارہ کرنے کے لیے، کبھی کسی آیت کا ورد کرنے کے لیے، کبھی اصال ثواب کے لیے۔ یا قرآن اسی طرح سے اسی لیے نازل ہوا تھا؟ ہدایت کو کہاں رکھا ہے ہم نے؟ کس کیٹیگری میں رکھتے ہیں ہم؟ اور لگے ان چیزوں کی پیروی کرنے جو شیاطین سلیمان کی سلطنت کا نام لے کر پیش کیا کرتے تھے، حالانکہ سلیمان نے کبھی کفر نہیں کیا۔ کفر کے مرتکب تو وہ شیاطین تھے جو لوگوں کو جادوگری کی تعلیم دیتے تھے۔ یہ سمجھتے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو جو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی سلطنت عطا کی تھی کہ ہواؤں پر بھی ان کی حکمرانی تھی اور پرندے بھی ان کے زیر نگین تھے اور جن بھی، وہ جادو کی وجہ سے تھی۔ اب انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے جادو سیکھنا شروع کر دیا۔ دیکھیں کتاب کیوں آتی ہے؟ ہدایت کے لیے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ہدایت کی ضرورت مسلسل انسان کو رہتی ہے اور مشکل وقت میں زیادہ رہتی ہے۔ لیکن اگر انسان کے اوپر مشکل وقت آئے اور وہ کتاب بھی پھینک چکا ہو تو پھر وہ کہاں سے کیا چیز اس کا سہارا بنے گی؟ پھر وہ شارٹ کٹس تلاش کرے گا نا، اور شارٹ کٹ انہوں نے کس میں تلاش کیا؟ جادو میں۔ تو کیا کرتے تھے؟ جادو سیکھنا شروع ہو گئے۔ وہ پیچھے پڑے اس چیز کے جو بابل میں 2 فرشتوں ہاروت اور ماروت پر نازل کی گئی تھی۔ حالانکہ وہ فرشتے جب بھی کسی کو اس کی تعلیم دیتے تھے تو پہلے صاف طور پر متنبہ کرتے تھے کہ دیکھو ہم محض آزمائش کے لیے ہیں، کفر میں مبتلا نہ ہو۔ صاف بتاتے تھے جادو کرو گے تو کافر ہو جاؤ گے۔ پھر بھی یہ لوگ ان سے وہ چیز سیکھتے تھے جس سے شوہر اور بیوی میں جدائی ڈال سکے۔ ظاہر تھا کہ اذن الہی کے بغیر وہ اس کے ذریعے سے کسی کو ضرر نہیں پہنچا سکتے تھے، مگر اس کے باوجود وہ ایسی چیزیں سیکھتے تھے کہ وہ خود ان کے لیے نفع بخش نہیں تھی بلکہ نقصان دہ تھی، اور انہیں خوب معلوم تھا کہ وہ کس چیز کے خریدار بنے ہیں۔ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ کتنی بری متاع تھی جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا، کاش انہیں معلوم ہوتا۔ تو کیا کیا ہے انہوں نے؟ کون سا جادو سیکھتے تھے؟ شوہر اور بیوی میں جدائی ڈالنے والا، گھر توڑنے والا۔ گھر ٹوٹتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ بچوں کا مستقبل تباہ ہو جاتا ہے۔ نہ صرف ایک گھر ٹوٹتا ہے، 2 خاندان الگ ہو جاتے ہیں، اور شیطان کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ کون سا؟ قطع رحمی کا، کہ وہ گھرانہ جس نے ایک نئی نسل کی تربیت کرنی تھی وہی بکھر گیا، تو معاشرے کی ایک بیسک کڑی ہی بکھر کے رہ گئی۔ اور شیطان کو سب سے زیادہ یہ بات پسند ہے کہ میاں بیوی میں جدائی ڈالی جائے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ بھی بتایا ہے کہ جادو اثر کرتا ہے اگر اللہ کا اذن ہو تو، ویسے اثر نہیں کرتا۔ جادو اثر تو رکھتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی حفاظت کے طریقے بھی بتائے ہیں، جیسے سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات ہیں، آیت الکرسی ہے، معوذتین ہے، اور اس طرح اور بھی صبح شام کے اذکار ہیں، تو وہ کر کے ہم اپنی حفاظت کا انتظام کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں اگر وہ ایمان اور تقوی اختیار کرتے تو اللہ کے ہاں اس کا جو بدلہ ملتا ان کے لیے زیادہ بہتر تھا، کاش کہ اس کی خبر ہوتی۔ تو ایمان اور تقوی اس کا مطلب ہے کہ جادو کرنے سے ان چیزوں میں پڑنے سے ختم ہو جاتا ہے۔
या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू उन्ज़ुरना वस्मऊ वलिल अज़ाबुन अलीम। ए लोगो जो ईमान लाए हो, राइना ना कहा करो। अब फिर आप देखिए यहूदियों अहले किताब से खिताब खत्म करके अल्लाह ताला ने टेम्परेरीली खिताब किससे किया है? ईमान वालों से। क्या कहा है? राइना ना कहा करो, बल्कि उन्जुर ना कहा करो। ये दो अल्फाज याद रखने हैं। और तवज्जो से बात को सुनो। ये काफिर तो अजाब अलीम के मुस्तहिक हैं, ये लोग जिन्होंने दावत हक को कबूल करने से इनकार कर दिया, ख्वाह अहले किताब में से हो या मुशरिक हो। ये हरगिज पसंद नहीं करते कि तुम्हारे रब की तरफ से कोई भलाई नाजिल हो, मगर अल्लाह जिसको चाहता है अपनी रहमत के लिए चुन लेता है, वो बड़ा फजल फरमाने वाला है। तो यहूदियों के दिल का बुग़्ज़ अब कैसे जाहिर हो रहा है? जब मुसलमानों की महफिल में आते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पे बैठे हुए हैं। अब किसी को अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात समझ में नहीं आती या आवाज नहीं आती, तो वो क्या कहते थे उस वक्त? कौन सा कलिमा था जिसको आज हम कहते हैं एक्सक्यूज मी, आप रिपीट कर देंगे? मुझे समझ नहीं आई। वो कहते थे राइना। यहूदी क्योंकि तहरीफ करने में बड़े माहिर थे, तो ये क्या कहते थे? राईना। राईना का मतलब क्या है? ए हमारे गडरिए। यानी ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहकीर किया करते थे। जब मुसलमान इनसे कहते थे कि तुमने क्या कहा, तो कहते थे हमने तो राईना ही कहा है, तुम्हारे ही कानों को कुछ और सुनाई दिया है। तो अल्लाह ताला ने इनको नसीह मुसलमानों को नसीहत की कि इनके साथ बहस ना करो, नई स्ट्रेटेजी लगाओ, और वो ये है कि कलमा ही बदल दो, यानी उस लफ्ज को बदल दो, तुम सिर्फ उनजूर ना कहा करो। और बात को भी तवज्जो से सुनो, ताकि तुम्हें बार बार ये कहना ना पड़े। हम अपनी जिस आयत को मनसूख करते हैं या भुला देते हैं, इसकी जगह इससे बेहतर आयत लाते हैं, या कम से कम वैसी ही। क्या तुम जानते नहीं हो कि अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है? क्या तुम्हें खबर नहीं है कि जमीन और आसमानों की फर्मा रवाई अल्लाह ही के लिए है, और इसके सिवा तुम्हारी खबरगिरी करने और तुम्हारी मदद करने वाला कोई नहीं? ये एक और एतराज कि अगर तुम ये कहते हो कि तौरात भी अल्लाह की तरफ से थी, तो ये कुरान क्यों नाजिल हुआ है? फिर इस तरह के भी कुछ मौके, कुछ रवायात से पता चलता है कि पहले कुछ अहकामात नाजिल हुए थे कुरान में, जिनको फिर उठा लिया गया था, उन अहकामात को उठा लिया गया था। कभी हुक्म बरकरार रखा गया और आयत उठा ली गई, कभी आयत बरकरार रखी गई और अहकाम उस तरह से नहीं थे। ये आगे जाके हम कुछ पढ़ेंगे भी, जो तदरीजी अहकामात आए हैं। इस पे एतराज करते थे। तो अल्लाह ताला ने कहा इनको कि अगर अल्लाह ताला ये कर रहा है, तो वो इससे या तो बेहतर चीज लेकर आता है या वैसी ही चीज लेकर आता है। और सबसे बड़ी बात है कि वो जानता है कि क्या नाजिल करना है और क्या नहीं नाजिल करना। तुम कोई इंटरफेयर करने वाले और एतराज करने वाले कोई कुछ नहीं होते। हम तुरीदून अन तसलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन कबल। क्या फिर क्या तुम अपने रसूल से उस किस्म के सवालात और मुतालबे करना चाहते हो जैसे इससे पहले मूसा से किए जा चुके हैं? एक मिसाल गुजरी है ना, वो गाय के वाक्य वाली। हालांकि जिस चीज ने ईमान की रविश को कुफर की रविश से बदल दिया, वो राह रास्त से भटक गया। देखिए, सवालात की भी इकसाम होती है ना। एक सवाल है इल्म हासिल करने के लिए किया जाता है, कंफ्यूजन दूर करने के लिए किया जाता है, वो सवाल वेलकम किया जाता है हर टीचर से। लेकिन एक सवाल होता है जब स्टूडेंट को पता होता है कि इसका जवाब तो मुझे आता है, लेकिन वो टीचर को चेक करने के लिए खराब नीयत के साथ सवाल पूछ रहा होता है, दूसरे का इम्तिहान लेने के लिए। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि रसूल खुद से कुछ नहीं कहता, तो रसूलों को समझो, क्योंकि वो जो भी बात करते हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से वही होती है। और ज्यादा सवालात करोगे तो तुम ईमान की रविश को छोड़कर कुफर की रविश के ऊपर चले जाओगे। अहले किताब में से अक्सर लोग ये चाहते हैं कि किसी तरह तुम्हें ईमान से फेर कर फिर कुफर की तरफ पलटा ले जाए, हालांकि हक इन पर जाहिर हो चुका है, मगर अपने नफ्स के हसद की बिना पर तुम्हारे लिए इनकी ये ख्वाहिश है। इनके जवाब में तुम अफवो दरगुजर से काम लो, यहाँ तक कि अल्लाह खुद ही अपना फैसला नाफिज कर ले। मुतमईन रहो कि अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। नमाज कायम करो, ज़कात दो, और तुम अपनी आकिबत के लिए जो भलाई कमा कर आगे भेजोगे, अल्लाह के यहाँ इसे मौजूद पाओगे। जो कुछ तुम करते हो वो सब अल्लाह की नजर में है। तो हसद क्या, ये चाहते थे अहले ईमान की किसी तरह मुसलमान भी ना काफिर हो जाएं, तब जाके इनको तसल्ली मिले। इतना हसद था। तो अब देखिए, कोई अगर हमें मालूम हो जाए कि कोई हमसे हसद कर रहा है, तो हम क्या करेंगे? लड़ेंगे जाके। हसद तो दिल में होता है ना, उसका तो कोई प्रूफ तो नहीं होता उसका। तो उसका क्या जवाब, उसका क्या अल्लाह ताला ने हल बताया? बस इग्नोर करो। और इस चीज को अपने ऊपर तारी करके, ये नहीं कि तुम हाथ पांव छोड़ के बैठ जाओगे, अब मैं क्या करूं, मैं तो परेशान हो गया हूं। नहीं, ऐसा मत करो। अब डिट्रैक्ट मत हो, डिसहार्टन मत हो, अपना मिशन जारी रखो, अपने अमाल पे तवज्जो दो जो अल्लाह ने बता दिए हैं कि आगे अपनी अपनी आकबत के लिए अपने अमाल भेजो। जो कुछ तुम भेजोगे वो अल्लाह की नजर में है। जो ये कर रहे हैं वो अल्लाह की नजर में है। इनका कहना है कि कोई शख्स जन्नत में ना जाएगा जब तक कि वो यहूदी ना हो या ईसाइयों के ख्याल के मुताबिक ईसाई ना हो। ये उनकी तमन्नाएं हैं। क्या अमानी? इनसे कहो, अपनी दलील पेश करो अगर तुम अपने वादे में सच्चे हो। हक तो ये है, यानी किताब से दलील लेकर आओ ना। अगर तुम्हारे पास किताब में ये बात लिखी हुई है तो ले आओ। बस ये कहते थे कि कोई बंदा मुसलमान ना हो। जो मुसलमान होना चाहता था कहता था नहीं नहीं, मुसलमान नहीं होना तुमने। बस या तो तुम यहूदी हो जाओ या नसरानी हो जाओ, कुछ भी हो जाओ, बस तुमने मुसलमान नहीं होना, क्योंकि यही कामयाबी की दलील है।
تو اللہ تعالیٰ نے उनसे कहा कि फिर तुम दलील लेकर आओ। हक ये है कि जो भी अपनी हस्ती को अल्लाह के सपोर्ट कर दे, बहुत ही खूबसूरत आयत है 112, बला मन अस्लम वजहहु लिल्लाहि व हुवा मुहसिन फलहु अजरुहु इंदा रब्बी वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वही की पैरवी करने के लिए भी अल्लाह ताला ने यही अल्फाज इस्तेमाल किए थे, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि जो भी अपना चेहरा अल्लाह की अतात में सौंप दे और नेक रविश पर चले, यानी क्या करे कि एहसान की रविश पर चले, इसके लिए उसके रब के पास उसका अजर है। ऐसे लोगों के लिए किसी खौफ और रंज का मौका नहीं है। चेहरा सपोर्ट करने का मतलब क्या होता है? टोटल सबमिशन। चेहरा अना की इलामत होता है ना, तो हमने अना ही अपनी अपने रब के सामने खत्म कर दी, पूरी तरह से हमने सरेंडर कर दिया। वक़ालतिल यहूदु लैसतिन नसारा अला शैइन वक़ालतिन नसारा लैसतिल यहूदु अला शैइन। यहूद कहते हैं ईसाइयों के पास कुछ नहीं, ईसाई कहते हैं यहूदियों के पास कुछ नहीं, हालांकि दोनों ही किताब पढ़ते हैं। और इसी किस्म के दावे उन लोगों के भी हैं जिनके पास किताब का इल्म नहीं है। कौन? वो मुशरिकीन मक्का। ये इख्तलाफात जिनमें ये लोग मुब्तला हैं, इनका फैसला अल्लाह कयामत के रोज करेगा। आज हमारा भी यही हाल है ना, एक ही किताब पढ़ते हैं सारे, लेकिन कितना फिरका वारियत है, और हर फिरका दूसरे को काफिर साबित करने पे तुला हुआ है, बस कि उनके पास कुछ नहीं है, जो कुछ है हमारे पास ही है। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिद अल्लाह अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु वसअ फ़ी ख़राबिहा। उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह की मस्जिदों में उसके नाम की याद से रोके और उनकी वीरानी के दर पे हों। ऐसे लोग इस काबिल हैं कि इन इबादत गाहों में कदम ना रखें, और अगर वो वहां जाएं तो भी डरते हुए जाएं। उनके लिए तो दुनिया में भी रुसवाई है और आखिरत में अजाब अजीम। क्योंकि मुसलमान हिजरत करके अब मदीना आ चुके थे, तो हरमे काबा में मुशरिकों ने इनके दाखिले पे पाबंदी लगा दी थी। तो अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि उनका कोई हक नहीं है कि वो मतवल्ली बन के बैठे हुए हैं काबा के। काबा के मतवल्ली तो उनको होना चाहिए जिनके अंदर ईमान है, यानी इन मुसलमानों को होना चाहिए। दूसरी बात हमें यहाँ से ये पता चलती है कि मस्जिदों की वीरानी कब शुरू होती है? जब वहां पे अल्लाह के जिक्र के अलावा बाकी की एक्टिविटीज शुरू हो जाए, जब मिंबर अल्लाह के दीन को फैलाने के लिए नहीं, लोगों में मजहबी मुनाफरत पैदा करने के लिए इस्तेमाल होना शुरू हो जाए। वलिल्लाहिल मशरिक़ु वल मगरिब, मशरिक और मगरिब सब अल्लाह की है। जिस तरफ भी तुम रुख करोगे, इसी तरफ अल्लाह का रुख है। अल्लाह बड़ी वुसअत वाला है, वो सब कुछ जानने वाला है। तो हिजरत के बाद काबा की याद तो आती थी ना मुसलमानों को, और यहाँ तो अभी वो बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ रहे थे। इसके बारे में हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। तो अब क्या है, अल्लाह ताला उनको तसल्ली दे रहे हैं कि देखो तुम जिस तरफ भी मुंह करके नमाज पढ़ोगे ना, अल्लाह वहीं मौजूद है। इनका कौल है कि अल्लाह ने किसी को बेटा बनाया है, अल्लाह पाक है इन बातों से। असल हकीकत यह है कि जमीन और आसमानों की तमाम मौजूदात उसकी मिल्कियत हैं, सब के सब उसी के मुती और फरमाबरदार हैं। वो आसमानों और जमीन का मूजद है, जिस बात का वो फैसला करता है उसके लिए कहता है यकूलु लहू कुन फयकून, तो वो कहता है कुन हो जा, और वो हो जाती है। यानी आप देखें कि नसारा ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बेटा बना लिया, यहूदियों के एक गिरोह ने उजैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह की औलाद करार दिया, जो मुशरिकीन मक्का थे वो फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार देते थे। तो औलाद की जरूरत क्या है अल्लाह ताला को, जबकि हर चीज जमीन और आसमान का वो मालिक है। औलाद की जरूरत क्यों होती है? ताकि हमारा नाम चलता रहे। अल्लाह का नाम तो शुरू से था और आखिर तक रहने वाला है। नादान कहते हैं अल्लाह खुद हमसे बात क्यों नहीं करता, कोई निशानी हमारे पास क्यों नहीं आती। ऐसी ही बातें इनसे पहले के लोग भी किया करते थे। ये सब अगले पिछले गुमराहों की जहनियतें एक जैसी हैं। यकीन करने वालों के लिए तो हम अपनी निशानियां साफ साफ नुमायां कर चुके हैं। वो निशानियां भी इंशाल्लाह हम मक्की कुरान में पढ़ते थे। तो आप देखें इनके इनके दिलों का तकब्बुर, कहते हैं अल्लाह हमसे बात क्यों नहीं करता। अल्लाह ताला कहते हैं ये हर दौर में जब भी रसूल आया है ना, और उसने अपनी दावत पेश की है, और उनको पता चलता है कि रसूल पे वही आती है, इसी तरह के एतराजात हर जमाने के लोग करते हैं। यानी इनकी जहनियतें सब जुटलाने वालों की जहनियतें, इनकी नफ्सियात एक ही जैसी है। हमने तुमको इन्ना अरसलनाका बिलहक्की बशीरम व नदीरा वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम, हमने आपको बशीर और नजीर, हक के साथ बशीर और नजीर, यानी खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। अब जो लोग जहन्नुम से रिश्ता जोड़ चुके हैं, इसकी तरफ से आपके ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं है। तो रसूल के जरिए, क्यों रसूल का जिक्र आया? क्योंकि अल्लाह ताला बंदों से कलाम करता है, मगर रसूल के जरिए। रसूल वो वास्ता होता है। अब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक रियलिटी चेक हो गया है कि आपको क्या लगता है कि ये यहूदी, आप उनको मालूम नहीं है कि आप अल्लाह के रसूल हैं? नहीं, ये बात नहीं है। असल में ये क्या चाहते हैं उसकी तरफ इशारा हो रहा है। वलन तरदा अनकल यहूदा वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम, यहूदी और ईसाई तुमसे हरगिज राजी ना होंगे जब तक तुम उनके तरीके पर ना चलने लगो। साफ कह दो, रास्ता तो बस वही है जो अल्लाह ने बता दिया, वरना अगर उस इल्म के बाद जो तुम्हारे पास आ चुका है
تم نے ان کی خواہشات کی پیروی کی تو اللہ کی پکڑ سے بچانے والا کوئی دوست اور مددگار تمہارے لیے نہیں ہے۔ ان کی خواہشات کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ان کی خواہشات نہ مانے۔ کیا چاہتے ہیں یہ یہود و نصارہ؟ کہ آپ ان جیسے ہو جائیں۔ مشرکین مکہ بھی انہوں نے بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی آفر کی تھی کہ اے محمد آپ ہمارے بتوں کو مان جائیں، ہم آپ کے دین کو مان جاتے ہیں، 50-50% پہ پارٹنرشپ کر لیتے ہیں۔ یہ بھی کچھ ایسی بات کر رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ توحید ایک خالص ہے اور وہ خالص خالص ہی رہے گا۔ تو آپ دیکھیں کہ علم آ جانے کے بعد صرف اس بنیاد پر کہ ہم کسی اور کی پیروی کریں کسی کو خوش کرنے کے لیے، رسول کو بھی اس کی معافی نہیں ہے، تو عام انسانوں کا کیا حال ہوگا؟ جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اسے اس طرح پڑھتے ہیں، یتلونہ حق تلاوت ہی، جیسے اس کو تلاوت کرنے کا حق ہے۔ وہ اس قرآن پر سچے دل سے ایمان لاتے ہیں، اور جو اس کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کریں وہی اصل میں نقصان اٹھانے والے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو حق کا تلاوت ہی کرتے ہیں اس کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کیا ہے۔ تلاوت کا حق کیا ہے؟ اس کو درست انداز سے پڑھنا، اس کو سمجھنا، اس پہ عمل کرنا اور اس کو آگے پھیلانا بھی۔ صرف اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم نے خوبصورت انداز سے اس کی تجوید پڑھ لی۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، اے بنی اسرائیل یاد کرو میری وہ نعمت جس سے میں نے تمہیں نوازا تھا، اور یہ کہ میں نے تمام دنیا کی قوموں پر تمہیں فضیلت دی تھی۔ اور ڈرو اس دن سے جب کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، نہ کسی سے فدیہ قبول کیا جائے گا، نہ ہی کوئی سفارش کسی آدمی کو فائدہ دے گی، اور نہ ہی مجرموں کو کوئی مدد کہیں سے پہنچے گی۔ تو اللہ کی عدالت میں کوئی مدد نہیں ہے، کوئی فائن نہیں ہے، کوئی وکیل نہیں ہے۔ تو یہاں بنی اسرائیل سے خطاب کو ختم کر دیا گیا جو ڈائریکٹ خطاب چل رہا تھا، لہٰذا ان کو دعوت دے دی گئی کہ تمہاری مدد ایک ہی چیز سے ہو سکتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ اس نبی پر ایمان لے آؤ، اب یہی تمہاری فلاح کا ذریعہ ہے۔ اب دیکھیں، ایک فادر کا ذکر ہوا، ایک نیشن کا ذکر ہوا۔ پہلے حضرت آدم علیہ السلام فادر، ان کو آزمایا گیا، کیا وہ آزمائش میں پاس ہوئے؟ نہیں، لیکن انہوں نے توبہ کر لی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو قبول کر لیا۔ پھر ایک نیشن کا ذکر ہوا، بنی اسرائیل، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی فضیلت دی جیسے آدم علیہ السلام کو دی تھی۔ ان کو ان کی بھی آزمائش ہوئی، کیا پاس ہوئے؟ نہیں، فیل ہو گئے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹے بھی نہیں۔ اب ایک تیسرا سینیریو ہمارے پاس آ رہا ہے، اور وہ سینیریو کیا ہے کہ اب ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ آ رہا ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ملت ابیکم ابراہیم، کہ ابراہیم بھی تمہاری والد ہے۔ ایک اور فادر کا ذکر آ رہا ہے۔ اس فادر کے ذکر کے بعد، اس باپ کے ذکر کے بعد دیکھتے ہیں کہ کون سی قوم کا ذکر آتا ہے۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمُ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا۔ یاد کرو جب ابراہیم کو اس کے رب نے چند باتوں میں آزمایا اور وہ سب میں پورا اتر گیا۔ یعنی جتنی آزمائش حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہوئی ہے کسی اور پیغمبر کی نہیں ہوئی۔ آپ کو ہم ان کے بچپن کے حالات ہی دیکھتے ہیں کہ جوانی میں ہی ان کو یہ سلسلہ ان کے اوپر نبوت کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، اور انہوں نے اپنے باپ کو دعوت دی، اپنی قوم کو دعوت دی، کس طرح ان کی قوم ان کی دشمن بن گئی، کس طریقے سے پھر ان کو آگ میں پھینکا نہیں کیا بلکہ کہا گیا کہ آگ میں کود پڑو، اور آگ میں کود پڑے ہیں اللہ تعالیٰ کی خاطر۔ پھر اپنا وہ وطن چھوڑ کے الگ آ گئے ہیں، کہیں اور رہنے لگے ہیں، سارے خاندان سے کٹ گئے، اکیلے تھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اولاد نہیں دی، کافی ٹائم گزر گیا، بڑھاپے میں اولاد ہوئی حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ نے کہا تھی کہ اولاد ہوگی ہے، جاؤ اس کو مکہ میں چھوڑو، بے آب ہو گیا، وادی، نہ پانی، نہ کھانا، نہ بندہ، نہ بشر، نہ درخت، کچھ بھی نہیں، وہاں چھوڑ کے آؤ، وہاں چھوڑ آئے ہیں۔ اس کے بعد جب وہ بچہ بھاگنے دوڑنے لگا ہے اسماعیل علیہ السلام، جاؤ اس کے گلے میں چھری پھیر کے اس کو ذبح کر دو۔ تو کتنے ہی ٹیسٹ جو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس نے اس کو فلائنگ کلر سے پاس کیا ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ان سے؟ انی جاعلک للناس اماما، میں تجھے سب لوگوں کا امام بنانے والا ہوں۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو اب کس بات کی فکر ہونی چاہیے تھی یا کیا سوچ ہونی چاہیے تھی؟ لیکن ان کی سوچ دیکھیں، آج ہم کسی سے کہیں کہ تمہیں ہم ملک کا پرائم منسٹر بنانے لگے ہیں تو پہلی سوچ کیا آئے گی؟ مجھے گھر کون سا ملے گا، مجھے کون کون سی فیسلٹیز ملیں گی، کتنا پروٹوکول ہوگا۔ ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا وَمِن ذُرِّيَّتِي، اور میری اولاد میں سے بھی۔ ذریتی امیجیٹ اولاد نہیں ہوتی، یہ نسلیں ہوں، نسلوں پہ اطلاق ہوتا ہے ذریت کا، یعنی اولاد کے بعد اولاد، اس کے بعد اولاد، اس کے بعد اولاد۔ تو وہ اپنی اولاد کے لیے بھی چاہ رہے ہیں کہ یہ امامت ان کو بھی ملے۔ اللہ تعالیٰ اس کا کیا جواب دیتے ہیں؟ قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِ الظَّالِمِينَ، میرا وعدہ ظالموں کے لیے نہیں ہے۔ ان اے وے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ ہاں مل سکتی ہے، ان کو بھی امامت مل سکتی ہے، لیکن صرف ان کو جو تمہارے طریقے کو فالو کریں گے۔ جو ظالم ہوں گے، جو تمہارے طریقے سے ہٹ کے ہوں گے، ان کے لیے میرا یہ وعدہ نہیں ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد کیا ہوا۔
وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور یہ کہ ہم نے اس گھر کعبے کو لوگوں کے لیے مرکز اور امن کی جگہ قرار دیا اور لوگوں کو حکم دیا وَاتَّخَذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، کہ ابراہیم مقام ابراہیم کو اپنی عبادت کی جگہ یا مصلی بنا لو، اور ابراہیم اور اسماعیل کو تاکید کی تھی کہ میرے اس گھر کو طواف اور اعتکاف اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک رکھو۔ پاک رکھنے کا مطلب کیا ہے کہ اس کی ظاہری صفائی بھی کرو اور باطنی صفائی بھی، یعنی شرک کی آلودگی سے یہ پاک ہونا چاہیے۔ اور جب یہ صورت نازل ہو رہی ہے تو کعبہ کا کیا حال ہے؟ 300 سے زیادہ بت پڑے ہیں کعبہ کے اندر۔ اور یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کی اب ہم دعاؤں کے ذریعے ابراہیم علیہ السلام کو جانیں گے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ، اور یہ کہ ابراہیم نے دعا کی کہ اے میرے رب اس شخص کو امن کا شہر بنا دے اور اس کے باشندوں میں سے جو اللہ اور آخرت کو مانے انہیں ہر قسم کے پھلوں کا رزق دے۔ تو سب سے آپ دیکھیں کتنے ویژنری لیڈر ہیں، ایسے نہیں اللہ تعالیٰ نے امام الناس بنا دیا ان کو۔ پہلے امن مانگا ہے شہر مکہ کے لیے کہ امن ہوگا تو اکانومی بھی ڈیولپ ہونی شروع ہو جائے گی، پھر ترقی بھی ہوگی اور پھر اس کے بعد سویلائزیشن آگے بڑھے گی۔ اور آج آپ دیکھیں مکہ کی کیا حالت ہے، آپ جائیں تو معلوم، کبھی ہم سوچ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کبھی کچھ بھی نہیں تھا، آج دنیا کی ساری نعمتیں وہاں پہ ملتی ہیں جو باقی علاقوں میں نہیں ملتی۔ تو یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے۔ دوسری بات بڑے مزے کی کہ ابراہیم علیہ السلام نے یہاں پہ اپنی دعا کو ایڈٹ کر دیا۔ کیسے؟ اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ ان باشندوں میں سے جو اللہ اور آخرت کو مانے ہر قسم کے پھلوں کا رزق دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اوپر کیا کہا تھا کہ میرا وعدہ ظالموں کے لیے نہیں ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنی دعا سے ظالموں کو نکال دیا کہ وہ جانتے ہیں کہ واقعی اللہ کا وعدہ ظالموں کے لیے نہیں ہو سکتا۔ جواب میں ان کے رب نے فرمایا جو نہیں مانے گا دنیا کی چند روزہ زندگی کا سامان تو میں اسے بھی دوں گا، مگر آخر کار اسے عذاب جہنم کی طرف گھسیٹوں گا اور وہ بدترین ٹھکانہ ہے۔ یعنی دنیا میں آپ دیکھیں جو اللہ کو نہیں مانتے، جو اس کا انکار کرتے ہیں، اس کی صاف صاف سرکشی کرتے ہیں، کیا وہ بھوکے مر رہے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی رزق دے رہا ہے۔ تو دنیا کا رزق تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ہر ایک کے لیے ہے، لیکن آخرت کا جو رزق ہے وہ صرف مومنوں کے لیے ہے اور جو اچھے عمل کریں گے۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمَ الْقَوَاعِدَ مِنْ بَيْتِهِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا، انڈرلائن کر لیں، إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اور یاد کرو ابراہیم اور اسماعیل جب اس گھر کی دیواریں اٹھا رہے تھے تو دعا کرتے جاتے تھے، اے رب ہمارے ہم سے یہ خدمت قبول فرما لے، تو سب کچھ سننے اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ آپ دیکھیں کہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں، اس سے بڑا کوئی نیکی کا کام ہو سکتا ہے؟ نیکی کا جو بھی کام ہو اللہ کی توفیق سے ملتا ہے نا، ہم اللہ سے توفیق مانگتے ہیں نا کہ ہمیں نیکی کے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ تو کیا جب ہم اس کو کر دیتے ہیں تو ہم اس سے کہتے ہیں اللہم تقبل منی، یا اللہ اسے ہم سے قبول بھی فرما لے اچھے طریقے سے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عاجزی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عاجزی دیکھیں، اتنا بڑا کام کر کے بھی ڈر رہے ہیں اور اللہ سے کہہ رہے ہیں یا اللہ اس کو ہم سے قبول کر لے۔ تو ہمارے لیے کیا نصیحت چھوڑے ہیں کہ تم بھی کوئی نیکی کا کام کرو تو اکڑ مت جاؤ، اس کے غرور میں نہ آ جاؤ کہ ہم تو بڑے نیک ہیں، بلکہ فکر کرو کہ وہ اللہ کے یہاں قبول ہو جائے اور اللہ سے درخواست کرو اس کی قبولیت۔ اور تو سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے۔ اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ اللہ تعالیٰ ساتھ ساتھ کر رہے ہیں اس لیے کہ ڈسپیوٹ کیا چل رہا ہے کہ بنی اسرائیل میں سے نبی کیوں نہیں آیا، بنی اسماعیل میں سے نبی کیوں آ گئے۔ حسد کی ایک بنیاد ایک اور بھی تھی کہ یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو یہودی حضرت ابراہیم کا اللیجیٹمیٹ چائلڈ کہتے تھے، اس وجہ سے۔ اچھا جی، اے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم بنا دے، ہم دونوں کو کس کو؟ ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریاتنا امۃ مسلمۃ لک۔ اے رب ہمارے ہم دونوں کو اپنا مسلم بنا دے، یعنی اپنا فرما بردار بنا دے، ہماری نسل سے ایک ایسی قوم اٹھا جو تیری مسلم ہو۔ آپ پوری نسل کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ ایسی، ان کو کتنی فکر ہے اپنے بعد آنے والی نسلوں کی کہ ان کو بھی مسلمان بنانا، جو تیری مسلم ہو۔ ہمیں اپنی عبادت کے طریقے بتا، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما، تو بڑا معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ انک انت التواب الرحیم۔ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم۔ آیت نمبر 129، پلیز اس کو انڈرلائن کیجئے، اس کا تذکرہ انشاءاللہ کل کے پارے میں آئے گا، وہاں پہ تفصیل آئے گی اس کی۔ اور اے رب ان لوگوں میں سے خود انہی کی قوم میں سے ایک رسول اٹھا جو انہیں تیری آیات سنائے، ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے اور ان کی زندگیاں سنوارے، تو بڑا ہی زبردست ہے اور حکمت والا ہے۔ تو یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں مکمل ہو گئی ہیں کہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی کیا دعا مانگی؟ ہدایت کی دعا مانگی ہے، رسول ہدایت لے کر آتا ہے نا۔ لیکن یہ جو 4 سٹیپس ابراہیم علیہ السلام نے یہاں پہ گنوائے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس دعا کا جواب یہاں پہ نہیں دیا، لیکن آگے جا کے دوسرے پارے میں اس کا جواب آئے گا اور اس کی ترتیب تھوڑی سی بدل جائے گی، اس لیے آپ اس دعا کو اپنے سامنے رکھیے، انشاءاللہ کل اس پہ ڈسکشن ہوگی۔
وَمَن يَرْغَبْ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِهَ نَفْسَهُ، اور کون ہے جو ابراہیم کے طریقے سے نفرت کرے؟ وہ جس نے خود اپنے آپ کو حماقت اور جہالت میں مبتلا کر لیا ہو، اس کے سوا کون یہ حرکت کر سکتا ہے؟ صفیحہ، اگلا پارا شروع ہوگا فَيَقُولُ السُّفَهَاءُ، وہ صفحاء کون ہیں وہ وہاں پہ دیکھیں گے، ان کا یہیں پہ ذکر آ گیا کہ جو بے وقوف ہوں گے وہی وہ لوگ ہوں گے جو ابراہیم کے طریقے کی پیروی کریں گے۔ ابراہیم تو وہ شخص ہے جس کو ہم نے دنیا میں اپنے کام کے لیے چن لیا تھا، اور آخرت میں اس کا شمار صالحین میں سے ہوگا۔ اس کا حال تو یہ تھا، اس قال لہ ربہ اسلم، جب اس کے رب نے اسے کہا فرما بردار ہو جا، قال اسلمت لرب العالمین، اور کوئی دیر نہیں لگائی، یہ نہیں کہا سما نے وا قالا ثم قالا، نہیں، قالا اسلم، جیسے ہی اللہ نے کہا ابراہیم فرما بردار ہو، جو فوراً جواب دیا میں رب العالمین کا فرما بردار ہو گیا۔ ہم بھی کاش یہ دعویٰ کر سکیں کہ تعالیٰ جو تیرا حکم آئے ہم اس کے فرما بردار ہیں، اسلمت لرب العالمین۔ اسی طریقے پر چلنے کی ہدایت اس نے اپنی اولاد کو کی تھی، اسی کی وصیت یعقوب اپنی اولاد کو کر کے گیا۔ حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے کون ہے؟ آپ دیکھیں، ابراہیم اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، ٹھیک ہے، ان کا ایک اور بیٹے کا بھی ذکر آتا ہے، انشاءاللہ بعد میں کریں گے۔ دونوں کو وصیت کس کی کر رہے ہیں؟ کہ تم نے بھی رب العالمین کا مسلم بن کر رہنا ہے، اس کی اطاعت کرنی ہے۔ ساتھ میں وصیت کی ہے یعقوب علیہ السلام کو، بھی وصیت کی ہے، اور یعقوب علیہ السلام کون ہے؟ پوتے، پوتے کا خاص ذکر کیا، اسی کی وصیت یعقوب کو بھی کی۔ اور اسی کی وصیت یعقوب اپنی اولاد کو کر گیا، اس نے کہا میرے بچوں اللہ نے تمہارے لیے یہی دین پسند کیا ہے، لہٰذا مرتے دم تک مسلم ہی رہنا۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے جو وصیت اپنے بچوں اور پوتے کو کی ہے، پوتا کون؟ یعقوب علیہ السلام، کون کیا ٹائٹل تھا؟ اسرائیل، جن سے بنی اسرائیل نکلے، وہ اپنے بچوں کو کیا نصیحت کریں کہ تم بھی اس حال میں یعنی مت مرنا اس حال میں، یہاں ایسا نہ ہو کہ تم مسلمان نہ ہو۔ جب یعقوب اس دنیا سے رخصت ہو رہا تھا تو اس نے مرتے وقت اپنے بیٹوں سے پوچھا بچوں میرے بعد تم کس کی بندگی کرو گے؟ ان سب نے جواب دیا ہم اسی ایک خدا کی بندگی کریں گے جسے آپ نے اور آپ کے بزرگوں ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق نے خدا مانا ہے، اور ہم تو اسی کے فرما بردار ہیں، اسی کے مسلم ہیں۔ دیکھیں انہوں نے پھر اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کیا ہے، اور یہودی جو ہے وہ اسماعیل علیہ السلام کا نام بھی سننا نہیں چاہتے، حالانکہ یعقوب علیہ السلام کی اولاد جو بنی اسرائیل ہے، یعنی ان کے جو 12 بیٹے ہیں، وہ ان کا ذکر کر رہے ہیں۔ تلک امۃ قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون۔ اچھا، وصیت سے آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں بھی وصیتیں کی جاتی ہیں، کہ زیادہ تر ہماری وصیتیں کس بارے میں ہوتی ہیں؟ جائیداد کے بارے میں، مال کے بارے میں، کبھی کبھی ایسی بھی کہ فلانے کی شادی فلانے سے کر دینا، کبھی ایسے کہ میرے بعد فلانی رسم میں نے کرنی شروع کی تھی اس کو جاری رکھنا، یا پھر یہ کہ کسی کو میرے مرنے کی اطلاع نہ دینا، کسی کو میرا چہرہ نہ دیکھنے دینا۔ کبھی ہم نے اپنے بچوں کو یا ہمارے جو اوپر لوگ گزرے انہوں نے یہ وصیت کی ہے کہ مت مرنا اس حال میں مگر تم مسلمان ہو؟ تو وصیت کیا بتاتی ہے؟ پوری زندگی کا نچوڑ ہوتا ہے نا جو ایک شخص مرتے ہوئے آگے سونپ کے جا رہا ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہماری زندگی کا محور کیا ہے اور انبیاء کی زندگی کا محور کیا تھا۔ تو ویسے تو نہیں پھر ہمیں کہا ان کے طریقے بتائے جا رہے، ویسے تو نہیں ہمیں وہ انعمتا علیہم کے قصے سنائے جا رہے جن پر اللہ تعالیٰ نے یہ پہلے سے ہی انعام کر رکھا ہے۔ تو حضرت ابراہیم ان میں سے ایک ہے نا، انبیاء، صدیقین، صالحین اور شہداء اور صالحین، کل ہم نے پڑھا تھا ان کے بارے میں۔ تلک امۃ قد خلت، یہ ایک امت تھی یا کچھ لوگ تھے جو گزر گئے، لہا ما کسبت کسبت ولکم ما کسبتم، ان کے لیے تھا جو کچھ انہوں نے کمایا اور تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم کماؤ گے، تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے رہے ہیں۔ یہودی کہتے ہیں یہودی ہو جاؤ راہ راست پاؤ گے، عیسائی کہتے ہیں عیسائی ہو جاؤ راہ راست پاؤ گے۔ ان سے کہو نہیں، بلکہ سب کچھ چھوڑ کر ابراہیم کا طریقہ، اور ابراہیم مشرکوں میں سے نہیں تھا، یعنی کہنا کیا جا رہا ہے کہ تم تو مشرک ہو، تم تو کبھی عیسیٰ علیہ السلام کو خدائی میں شریک کر لیتے ہو، کبھی عزیر علیہ السلام کو، کبھی فرشتوں کی بیٹیاں بنا لیتے ہو، اور دعویٰ یہ کرتے ہو کہ ہم ملت ابراہیم پر ہیں، ہمارا تعلق ابراہیم علیہ السلام پر ہے۔ نہیں، ابراہیم تو کبھی شرک نہیں کرتا تھا۔ قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم واسماعیل واسحاق ویعقوب والاسباط وما اوتی موسیٰ وعیسیٰ وما اوتی النبیون من ربہم لا نفرق بین احد منہم ونحن لہ مسلمون۔ مسلمانوں کہہ دو ہم ایمان لائے اللہ پر اور اس ہدایت پر جو ہماری طرف نازل ہوئی، کیا؟ قرآن، اور جو ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب، اولاد یعقوب کی طرف نازل ہوئی، ہم اس ہدایت پر بھی ایمان لاتے ہیں کہ واقعی وہ اللہ کی طرف سے تھی، یہ بھی اللہ کے رسول تھے، اور جو موسیٰ اور عیسیٰ اور
दूसरे तमाम पैगंबरों को इनके रब की तरफ से दी गई थी। मूसा और ईसा का जिक्र इससे इकट्ठा आता है क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम ने आगाज किया था बनी इसराइल को जो निजात दिलाई थी, और ईसा अलैहिस्सलाम आखिरी पैगंबर हैं बनी इसराइल के। दूसरे तमाम पैगंबरों को जो इनके रब की तरफ से दी गई थी, हम उनके दरमियान फर्क नहीं करते, हम तो अल्लाह के ही फर्माबरदार हैं। और ये इम्तियाजी शान है उम्मत मोहम्मदी की कि वो रसूलों में किसी के दरमियान फर्क नहीं करते। हम ये ईसाइयों ने क्या, यहूदियों ने क्या किया, ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं माना, रसूल के तौर पर नहीं उन पे ईमान लाए। फिर और क्या किया, उन्होंने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं माना। इसके अलावा ईसाइयों ने क्या किया, वो उन्होंने भी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान नहीं, तो वो फर्क करते थे ना, वो अंबिया के दर्जात को बढ़ाते घटाते थे। लेकिन उम्मत मुस्लिमा ऐसा नहीं करती। फ़इन आमनू बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदू। फिर अगर वो ईमान ले आए जिस तरह तुम ईमान लाए तो हदायत पर है, और अगर इससे मुंह फेर ले तो खुली बात है कि वो हठधर्मी में पड़ गए हैं। लिहाजा इत्मीनान रखो इनके मुकाबले में, अल्लाह ताला तुम्हारी हमायत के लिए काफी है, वो सब कुछ सुनता और जानता है। सिबगतुल्लाह व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा व नहनु लहु आबिदून। कहो अल्लाह का रंग इख्तियार करो, उसके रंग से अच्छा किसका रंग होगा, हम उसी की बंदगी करने वाले हैं। देखिए फॉर एग्जाम्पल अल्लाह के रंग की यहाँ पे बात हुई ना, बंदा सोचता है क्या रंग होगा हमारे रब का। अब फॉर एग्जाम्पल चार लोग अपने ऊपर रंगों की पूरी पूरी बाल्टियां डाल लेते हैं कि सर से पांव तक कुछ पता नहीं चलता, बस रंग ही नजर आ रहा है, शिनाख्ती खत्म हो गई है। तो हम क्या कहेंगे, ये हरा वाला कौन है, ये पीला वाला कौन है, ये सुर्ख वाला कौन है, यही कहेंगे ना, उनकी अपनी शनाख्त तो खत्म हो गई है। क्या हम पे भी ऐसा रंग आ सकता है हमारे रब का कि हमारी शनाख्त भी, अपनी शनाख्त खत्म हो जाए और हम सिर्फ मुस्लिम कहलाएं उसके। तो उसका रंग तो उसकी दीन का रंग है। हम दुपट्टा या सूट डाई करवाने जाते हैं डायर के पास, तो पैसे लगते हैं ना, रंगाई की कीमत होती है, जितना बेहतरीन रंग होता है उतनी ज्यादा कीमत होती है। अल्लाह कहता है अल्लाह से अच्छा रंग किसका होगा। तो क्या हम वो रंग चढ़ाने के लिए तैयार हैं, तो कीमत भी तो फिर भारी देनी पड़ेगी ना। क्या हम वो कीमत देने के लिए तैयार हैं। अल्लाह ताला हम सबको ऐसा बना दे कि हम पे, सब पे अल्लाह का रंग, उसके दीन का रंग चढ़ जाए। ए नबी इनसे कहो क्या तुम अल्लाह के बारे में हमसे झगड़ते हो, हालांकि वही हमारा रब भी है और तुम्हारा रब भी। हमारे अमाल हमारे लिए हैं और तुम्हारे अमाल तुम्हारे लिए। रब का लफ्ज आया है क्यों, क्योंकि इसका इनकार करके तुम अपने आप को खुद मुश्किल में डाल रहे हो। तुम्हारे अमाल तुम्हारे लिए, हम अल्लाह ही की बंदगी के लिए अपने आप को खालिस कर चुके हैं। फिर या फिर तुम्हारा कहना यह है कि इब्राहिम इस्माइल इसहाक याकूब और औलादे याकूब सब के सब यहूदी थे या नसरानी थे। कहो तुम ज्यादा जानते हो या अल्लाह। उस शख्स से बड़ा जालिम और कौन होगा जिसके जिम्मे अल्लाह की तरफ से एक गवाही हो और वो उसे छुपा ले। कौन सी गवाही, बनी इसराइल के पास गवाही थी ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, वो जानते थे फिर भी छुपा लिया। तुम्हारी हरकत से अल्लाह गाफिल नहीं है। तिल का उम्मत उनका खलक लहा माँ का सबत वलकुम माँ का सब तुम वला तो सलूना अम्मा यालमून। वो कुछ लोग थे जो गुजर गए, उनकी कमाई उनके लिए थी और तुम्हारी कमाई तुम्हारे लिए है। तुमसे उनके अमाल के बारे में सवाल नहीं होगा। ये आयत दोहराई गई है क्यों, ताकि हर किसी को मालूम हो कि हर कोई अपने अमल के लिए जवाबदेह है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारा पारा मुकम्मल हो गया। इस दुआ के साथ इख्तिताम करते हैं इस सेशन का कि अल्लाह ताला हमें, हम पे अपना रंग चढ़ा दे, हमें ऐसा कर दे कि हम उसकी किताब के ऊपर मुकम्मल ईमान लाएं, और उस मुकम्मल ईमान लाने की वजह से वो हमारे दुनिया में भी दर्जात बुलंद कर दे। जिस जिल्लत और ख्वारी में हम आज डूब गए हैं, अल्लाह ताला हमें उससे निकाल दे, क्योंकि हल एक ही है उसका, और वो है अल्लाह की किताब को मजबूती से थाम लेना। अल्लाह ताला हमें उन उन लोगों के नक्शे कदम पर ना चलाए जिनके ऊपर उसने अपना गजब नाजिल किया। अल्लाह ताला हमें उनके रास्ते पर चलाए जिनके ऊपर उसने इनाम नाजिल किया। अल्लाह हमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए, हमारे रसूल की सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुब्हानकल्लाहु व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।